अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑनलाइन टीचिंग कुरान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज हम इंशाअल्लाह सूरह बकरा की 4 आयातों की मश्क करेंगे। पहले हदर में पढ़ रहा हूँ और बाद में हिजी में भी आपको इंशाअल्लाह पढ़ाऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون। तो अभी इंशाअल्लाह हिजी में पढ़ेंगे। वाव ज़बर वा, मीम ज़ेर में, व में, नून नून ज़बर नन, व मिनन, नून अलिफ ज़बर ना, व मिनन ना, सीन ज़ेर से, व मिनन नासी, इसमें गुन्ना होगा, व मिनन नासी, मीम या ज़बर मई, या ज़बर या, मैया, क़ाफ वाव पेश क़ू, ये वावी मद्दा है, मैयक़ू, लाम पेश लो, मैयक़ूलो, हमज़ा कड़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून अल मीम नून ज़बर मन, नून अलिफ ज़बर ना, आमन्ना, बा लाम ज़ेर बिल, लाम कड़ा ज़बर ला, बिल्ला, हा ज़ेर है, बिल्लाही, वाव ज़बर वा, बा लाम ज़ेर बिल, व बिल, या वाव ज़बर यव, व बिल यव, मीम लाम ज़ेर मिल, व बिल यौमिल, व बिल यौमिल, हमज़ा कड़ा ज़बर आ, खा ज़ेर खी, आखी, रा ज़ेर रे, आखिरी, व बिल यौमिल आखिरी, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, व मा, हा मीम पेश हम, व मा हम, बा ज़ेर बी, मीम हमज़ा पेश मु, बिमु, मीम ज़ेर में, बिमु में, नून या ज़ेर नी, बिमु मिनी, नून ज़बर ना, बिमु मिनीन। ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين या पेश यो, खा कड़ा ज़बर खा, यु खा, दाल ज़ेर दे, यु खा दे, आइन वाव पेश ऊ, यु खा दे ऊ, नून लाम ज़बर नल, लाम कड़ा ज़बर ला, यु खा दे ऊ नल्ला, हा ज़बर हा,
يخادعون الله واو لام زبر واللام زبر لا ولا ذال يا زير ذي والذي نون زبرنا والذين همزة کڑا زبر آ میم زبر ما آما نون واو فیشنو آمنو واو زبر و میم الف زبر ما وما یا خوا زبر یخ دال زبر دا یخ دا عین واو فیشعو يخدعو نون زبرنا يخدعون همزة لام زير اللام ألف مد زبر لا همزة لام زير اللام ألف مد زبر لا إلا همزة نون زبر أن فا فيش فو أنفو سين زبر سا أنفسا ها ميم فيش هم أنفسهم واو زبر و ميم ألف زبر ما وما يا شين زبر يش عين فيشعو يشعو را واو فيشرو يشعرو نون زبرنا يشعرون فا يا زير في قاف فيشقو في قو لام واو فيشلو قلو با زير بي قلوب ها ميم زيرهم في قلوبهم ميم زبر ما را زبر را مرا ضاد فيش ضم مرض فا زبر فا زا ألف زبر زا فزا دال زبر دا فزاد ها فيش هو فزاده ميم لام فيش مل لام کڑا زبر لا فزادهم الله ها فيش هو فزادهم الله ميم زبر ما را زبر را مرا ضاد ألف ذو زبر ظن مرضا واو زبر و لام زبر لا ولا ها ميم فيش هم ولهم عين زبر ع ذال ألف زبر ذا عذا بادو فيش بن عذاب همزة زبر أ لام يا زير لي ألي ميم دو فيش من أليم با زیر بی میم الف زبر ما بما کاف الف زبر کا نون واو فیش نو کانو یا کا زبر یک ذال زیر دی یک دی با واو فیش بو یک ذیبو نون زبرنا یک ذیبون واو زبر و همزة زير إي وإي ذال ألف زبر ذا وإذا قاف يا زير قي لام زبر لا وإذا قيل لام زبر لا ها ميم فيش هم لهم لام ألف زبر لا تا فا فيش تف لا تف سين زير سي لا تفسي دال واو فيش دو
ला तुफसिदू, फा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा रा ज़बर अर, फिल अर, ضاد ज़ेर द्वी, फिल अर्दी, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम वाव मद फेशलू, क़ालू, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन्ना, मीम अलिफ ज़बर मा, इन्नमा, नून हा ज़बर नह, नून फेशनो, नहनो, मीम स्वाद फेश मुस, लाम ज़ेर ले, मुसले, हा वाव फेश हू, मुसलिहू, नून ज़बर ना, मुसलिहून, हमज़ा ज़बर आ, लाम अलिफ मद ज़बर ला, अला, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन्ना, हा मीम फेश हुम, इन्नहुम, हा फेश हो, मीम लाम फेश मुल, हुमुल, मीम फा फेश मुफ, हुमुल मुफ, सीन ज़ेर से, हुमुल मुफ से, दाल वाव फेश दू, हुमुल मुफसिदू, नून ज़बर ना, हुमुल मुफसिदूना, वाव ज़बर वा, लाम कड़ा ज़बर ला, वला, काफ लाम ज़ेर किल, लाम अलिफ ज़बर ला, वला किल्ला, वला किल्ला, या शीन ज़बर यश, आइन फेशो, यशो, रा वाव फेशरू, यशउरू, नून ज़बर ना, यशउरून, वमिन अन्नास मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि वबिल्यौमिल आखिर वमा हुम बिमुअ्मिनीन युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीन आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अन्फुसहुम वमा यशऊरून फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यक्ज़िबून वइज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून वलाकिन ला यशऊरून। तो इंशाअल्लाह इसके बाद आपको अच्छी तरह से आ जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हर नया वीडियो आप इजीली वॉच कर सकें।